आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कश्मीरी अवाम को भरपूर खिराज तहसीन पेश करते हुए कहा है कि कश्मीरी अवाम के आज़म और दलेराना जिदोजहद को सलाम पेश करते हैं। भारतीय अफवाज के हाथों मकबूजा जम्मू कश्मीर में इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियां और लॉकडाउन जारी है। वक्त आ गया है इंसानी अलमिये को खत्म किया जाए, मसला कश्मीर को कश्मीरी अवाम की उमंगों और अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल किया जाए। एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तज़ा वहाब का कहना है कि कश्मीर कॉज पर हम सब साथ हैं। आज के दिन सियासत और तफरीक की बात नहीं करनी चाहिए। कश्मीर इंशाअल्लाह पाकिस्तान का हिस्सा बनेगा। कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मुर्तज़ा वहाब ने कहा कि पीपल्स पार्टी की क़यादत ने माजी में कश्मीर का मुकदमा भरपूर अंदाज में लड़ा। आज एक ऐसे लीडर की ज़रूरत है जो कश्मीर का मुकदमा लड़े। कश्मीर में कराची में अस्करी पार्क का नाम कश्मीर पार्क के नाम से मंसूब किया गया है। इस तरीके से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत ने माजी में यह मुकदमा कश्मीर का बैनुल-अक़वामी सतह पर लड़ा है। एक बार फिर हमें किसी ऐसे लीडर की ज़रूरत है जो उसी जुर्रत और बहादुरी के साथ ये मुकदमा लड़ सके दुनिया भर के साथ। मैं समझता हूँ आज के दिन हमें तफरीक की बात नहीं करनी चाहिए, हमें सियासत की बात नहीं करनी चाहिए। तमाम पाकिस्तानियों को मुत्तहद होकर एक साथ वन पॉइंट एजेंडे पर खड़ा होना चाहिए और वो एजेंडा ये है कि कश्मीर इंशाअल्लाह पाकिस्तान का हिस्सा बने। आज 5 फरवरी के हवाले से बल्दिया उज़्मा कराची ने फैसला किया कि इस पार्क को KMC पार्क का नाम ना दिया जाए, इस पार्क का नाम हम कश्मीर पार्क रखें। और JUIP के सरबराह मौलाना फजल रहमान कहते हैं मकबूजा कश्मीर में भारतीय अफवाज मज़ालिम ढा रही हैं। अक़वाम मुत्तहिदा अपनी करारदादों पर अमल कराने में नाकाम रही। इस्लामाबाद में यकजहती कश्मीर रैली से खिताब करते हुए मौलाना फजल रहमान ने कहा दुनिया मकबूजा कश्मीर में मज़ालिम पर खामोश क्यों है? कश्मीर पाकिस्तान की जानिब देख रहा है। मौजूदा हुकूमत ने कश्मीर को दरिंदा सिफ्तों के हवाले कर दिया। पूरी कौम कश्मीरियों के साथ है और साथ रहेगी। अक़वाम मुत्तहिदा अपने करारदादों पर अमल दरामद करने में नाकाम रही। कश्मीरियों को हक खुद इरादियत पौन सदी गुजरने के बाद भी नहीं दे सके हैं। मौजूदा नाअहल हुक्मरानों ने कश्मीरियों को हिंदुस्तान के दरिंदों के हवाले कर दिया है। नालायक हुक्मरान नहीं रहेंगे। इनकी हुकूमत हमने गैर मुअस्सर बना दी है और इंशाअल्लाह पाकिस्तानी कौम कश्मीरियों के शाना बशाना खड़ी रहेगी। कश्मीर के मज़लूम अवाम से पाकिस्तानियों का भरपूर इज़हार यकजहती। शहर शहर रैलियाँ निकाली जा रही हैं। इस्लामाबाद में निकाली गई रैली में सदर ममलिकत आरिफ अलवी समेत वज़रा और अरकान असेंबली ने शिरकत की। मुज़फ़्फ़राबाद में इंसानी हाथों की ज़ंजीर बनाई गई। पेशावर में निकाली गई रैली में बच्चियाँ कश्मीरी लिबास पहनकर शरीक हुई। सबका एक ही नारा कश्मीर बन के रहेगा पाकिस्तान। वज़ीर आला बलूचिस्तान के सेक्रेटेरिएट में शाह खर्चियाँ गुज़िश्ता माली साल में 81 करोड़ 45 लाख रुपए कौमी ख़जाने से खर्च किए गए। रिपोर्ट करेंगे इसमत अमान समलानी। बलूचिस्तान के सेक्रेटेरिएट के अखराजात में बेपनाह इजाफा मुताबिक गुज़िश्ता माली साल के दौरान अखराजात का तखमिया 69 करोड़ 68 लाख रुपए था। साल के इख्तिताम पर ये रकम 81 करोड़ 45 लाख रुपए तक पहुंच गई। बस्ती बसाना खेल नहीं, ये बस्ते बस्ते बस्ती है। जहां आज शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद है, यहाँ कभी 85 गाँव आबाद थे। इनके आसार आज भी कहीं न कहीं मौजूद हैं। देखिए शहर इक़्तिदार की कहानी आयशा शुएब की जुबान। शाही इस्लामाबाद का पुराना नाम था, जहां 85 देहात आबाद थे। वजारत खारजा की जगह कटारियां, E7 में ढोक जीवन, जिना सुपर में रोपड़ा, 0 पॉइंट में पतन, कन्वेंशन सेंटर की जगह बांगड़ी और अपारा की जगह बाग कला नामी गाँव था। 85 साला मुकामी बुजुर्ग अल्ताफ हुसैन ने ये सब मनाजिर अपनी आंखों से देखे। इस्लामाबाद बनाना जी 1960 से शुरू हुआ है। इसमें बहुत बड़े गांव थे जी। अपारे के साथ बाग एक नामी गांव था, शक्करपड़ियाँ वहाँ मतलब बहुत बड़ा गांव था। ये रुपड़ा, बाणियाँ, सैदपुर, सथाल, किला, कनाला, टोक जीमोन, ये बहुत सारे तकरीबन 85 गांव बनता था। शहर तो आबाद हो गया, लेकिन मुतासरीन आज भी अपनी खुशहाली के दिन याद करते हैं। कैमरामैन सईद कुरैशी के साथ आयशा शुएब, न्यू न्यूज़ इस्लामाबाद। दुआ गो भी हैं कि इंशाअल्लाह अल्लाह के फज़्ल करम से वो वक्त दूर नहीं जब कश्मीर आज़ाद होगा और लोगों को उनका हक मिलेगा। मैं मुख्तसरन
بلوچستان کے حالات پہ بھی بات چیت کرنا چاہوں گا. مجھے یقین ہے کہ آپ لوگ اس میں انٹرسٹڈ ہوں گے. بلوچستان کے حالات کو اگر میں نے ایکسپلین کرنا ہو فرام دا سیکورٹی اینگل تو میں اس کو ایک پیرابل کے ساتھ ایکسپلین کروں گا. دشمن کو کشمیر کی تکلیف، جو تکلیف چل رہی ہے، اس کا اظہار وہ بلوچستان میں کرنے کی کوشش کر رہا ہے. اور اس کا کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے کہ کشمیر اور بلوچستان کو کسی طرح کمپیئر نہیں کیا جا سکتا. یہ ایسے ہی ہے جیسے زمین اور آسمان کا آپس میں تقابل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہو. ناکامی انشاءاللہ تعالی دشمن کے ہاتھوں پہ لکھی جا چکی ہے. اس میں ہمیں کوئی شک نہیں ہے کہ ہمیں ہمارا مکار دشمن سوشل میڈیا اور اس طرح کے وسائل کے ذریعے ایک مایوسی پھیلانے کی کوشش کرتا کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا اور کون سی انہونی بات دنیا سے ہو گئی. حالات اوپر نیچے ہوتے رہتے ہیں. حالات کا دھارا دیکھنے کی ضرورت ہوتی ہے. حالات کے اندر حالات کے نقطے دیکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی. حالات کا دھارا دیکھیے تو 2013 کو یاد کیجئے اور ان حالات کو یاد کیجئے جب شیطانی اپنے عروج پہ تھی. اللہ کا شکر ہے. کور کمانڈر بلوچستان لیفٹیننٹ جنرل سرفراز علی اس زیارت میں اس وقت تقریب سے خطاب کر رہے ہیں. آپ یہ مناظر اس وقت اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں. صدر مملکت عارف الوی اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اس وقت مظفر آباد میں شہداء کی افتتاحی تقریب میں شرکت کرنے کے لیے پہنچے ہیں. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور صدر مملکت عارف الوی اس وقت مظفر آباد میں موجود ہیں اور یادگار شہداء کا آج یہاں پر افتتاح کیا جائے گا. اور اس افتتاح میں شرکت کرنے کے لیے آج کشمیر ہالیڈے کی مناسبت سے، آج یوم کشمیر کی مناسبت سے صدر مملکت عارف الوی اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ وہاں پر پہنچے ہیں. اس سے پہلے اسلام آباد میں ریلی سے خطاب کرتے ہوئے صدر مملکت عارف الوی نے آج انتہائی سخت موقف اختیار کیا اور یہ کہا کہ کشمیریوں کی ہر ممکن اخلاقی، سیاسی اور سفارتی حمایت جاری رکھی جائے گی. آپ یہ مناظر بھی اس وقت اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں. صدر آزاد کشمیر بیرسٹر سلطان محمود بھی دیکھے جا سکتے ہیں. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ بھی اس موقع پر موجود ہیں. باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم شروع اللہ کے بابرکت نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اور جو لوگ اللہ تعالیٰ کی راہ میں جانوں کا نذرانہ پیش کر دیں تو ان کی نسبت یہ نہ کہنا کہ وہ فوت ہو گئے، وہ فوت نہیں ہوئے بلکہ زندہ ہیں مگر تم نہیں سمجھ سکتے، اور ہم تمہیں کسی قدر خوف سے، بھوک سے، مال کے نقصان سے، جانوں کے نقصان سے اور معیشت کے نقصان سے آزمائیں گے۔ تو صبر اختیار کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کی بشارت دیجئے۔ ایسے صابرین پر جب کوئی مصیبت واقع ہوتی ہے تو کہتے ہیں کہ ہم بے شک اپنے رب کے ہی بندے ہیں اور ہمیں لوٹ کر بھی اپنے رب ہی کی جانب جانا ہے۔ وما علینا الا البلاغ۔ اب سیاہی ظلم کی کافور ہوتی جائے گی، تیرگی شام ہجراں دور ہوتی جائے گی، ام سے وادی میری معمور ہوتی جائے گی، وادی کشمیر شمع طور ہوتی جائے گی۔ میرے استاد اور کشمیر کے سپوت پروفیسر مقصود جعفری صاحب کا کلام ہے۔ اب میں دعوت دیتا ہوں کوئل کشمیر بانو رحمت صاحبہ کو کہ وہ آئیں اور شہداء کو خراج تحسین پیش کریں۔